नावल का नाम आग का दरिया, मुसन्फ़ा कुर्रतुल ऐन हैदर, बाब नंबर 29। नौजवान बंगाली क्लर्क ने सर उठाकर उसे देखा। वो अब तक फाइलों पर झुका हुआ था। उंगराले बाल उसके माथे पर आन गिरे थे। मेज पर चारों तरफ मटियाले कागजात का अंबार था। बाहर बरामदे में उड़िया कुल्ली लड़का ऊँघता जाता था और पंखे की डोर खींच रहा था। सरल को दफ्तर में दाखिल होता देखकर वो हड़बड़ाकर सीधा हो बैठा और पंखा ज्यादा तेजी से खींचने लगा। गुड आफ्टरनून सर, नौजवान ने कुर्सी पर से उठते हुए बड़े रसान से कहा। गुड आफ्टरनून, तुम्हारा नाम क्या है? गौतम नीलंबर दत्त सर। मैंने तुम्हें पहले कभी नहीं देखा। मैं कल ही प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट के दफ्तर से यहाँ ट्रांसफ़र किया गया हूँ। कब से काम कर रहे हो? अभी तो लड़के ही मालूम होते हो, सरल ने दिलचस्पी से पूछा। उसका नेटिव लोगों से ये दोस्ताना अंदाज एक ज़माने में कार्नवाल्स को बहुत खिला करता था, क्योंकि जब से जॉन कंपनी को सियासी इक़्तिदार मिला था, कार्नवाल्स ने अपनी पॉलिसी तब्दील कर दी थी। अब अंग्रेज़ हाकम थे और हिंदुस्तानी महकूम। उन्हें किसी हालत में भी नेटिव लोगों से बराबरी का बर्ताव ना करना चाहिए था। हिस्टन बहादुर वारन हेस्टिंग्स के ज़माने ख्वाब ख्याल हो चुके थे। कार्नवाल्स के अहद से अंग्रेज़ और नेटिव के दरमियान समाजी खलीज वसी होती जा रही थी, मगर सरल ओल्ड स्कूल का नवाब था। उसी तरह शायरों से मिलता, मुजरे सुनता। ओद रेजिडेंसी में रहकर उस पर हिंदुस्तानियत का रंग और भी गहरा हो चुका था। उसे कार्नवाल्स याद आया, गुड ओल्ड कार्नवाल्स, जो गाजीपुर पहुंचकर हैजे का शिकार हो गया। अब तो उसकी हड्डियां भी कब्र में गल गई होंगी। उसे मौत के एहसास ने फिर घबरा दिया। उसने एक लम्हे के लिए आंखें बंद की और फिर बंगाली क्लर्क पर नजर डाली। तुमने कहाँ पढ़ा है? संस्कृत कॉलेज बनारस। और यहाँ? उसने जवाब दिया, कलकत्ता कॉलेज में एफए तक पढ़ा है, अब बीए करना चाहता हूँ। बड़ी खुशी की बात है, सरल ने वाकईतन खुश होकर कहा। दफ्तर के बाद भी मुझसे मिलते रहा करो। फिर वो अपने कमरे में चला गया। कुछ देर बाद उसने नीलंबर दत्त को फिर बुलाया। सफ़र करना पसंद है? जी हाँ। कभी शाह ओद की अमलदारी में गए हो? मैं बनारस से आगे कभी नहीं गया। अब जाओगे? चंद ज़रूरी कागजात हैं, तुम्हारे साथ मुसल्लह दस्ता जाएगा। मैं खुद नहीं जा सकता क्योंकि मुझे इजला का दौरा करना है। घर जाकर सामान बांधो। अखिलेश से कहो जहाज़ में तुम्हारे लिए कैबिन का बंदोबस्त कर दे। यस सर, थैंक यू सर। वो उल्टे कदमों अपने कमरे में वापस आया, फिर कागजात पर झुक गया। सरल उसे बड़ी मोहब्बत से देखा कि इंसानों को पहचानने की, उनकी रूह के अंदर जागने की उसने इससे पहले कोशिश क्यों नहीं की थी। जहाज़ ने जो कलकत्ते से बनारस जाता था अभी लंगर नहीं उठाया था। बारिशों का मौसम आ चुका था और मुंगेर और पटने तक गंगा की मौजें हलाकत खेज थीं। गौतम नीलंबर सामान सफ़र दुरुस्त करने के बाद अब बादलों के छटने का इंतज़ार कर रहा था। मांगतला में उसका छोटा सा मकान था जहां वो अकेला रहता था। उसके माँ बाप, बहन भाई सब राजशाही में रहते थे और खेती करते थे। इस समय शाम हो चुकी थी। आंगन के कोनों में जींगर बोल रहे थे। गलियों में बारिश का पानी भरा हुआ था, हवा बंद थी। वो अपने कमरे के बरामदे में, जिसकी सीढ़ियां गली में उतरती थी, चटाई बिछाए, लालटेन जलाए, एक मोटी सी अंग्रेजी किताब के मुताले में मसरूफ था और बार बार डिक्शनरी देखता जाता था। इतने में आहट हुई। उसने सफ़ेद साड़ी में लपटी हुई एक 40 साल औरत सामने खड़ी देखी। वो जल्दी से उठा और नमस्कार करने के बाद उससे पूछा, क्या बात है माँ, तुम किससे मिलना चाहती हो? तुम ही से। मुझसे? हाँ, तुम सरल साहब के क्लर्क नहीं हो? हाँ हूँ तो। मैं शनीला हूँ। शनीला? माँ, उसके पल्ले कुछ न पड़ा। तुम्हारी क्या सेवा करूँ? मैं सरल साहब की बीवी हूँ। अच्छा। उसे याद आया, दफ्तर में उसे किसी ने बताया था कि सरल साहब के जनान खाने में बरसों से एक हिंदू औरत रहती थी, जिसको कुछ अरसे से उन्होंने अलहदा कर दिया था और उसके लिए दूसरा मकान ले रखा था। तुमको साहब बहुत मानते हैं। मेरा एक काम कर दोगे? तुम लखनऊ जा रहे हो ना? हाँ। माँ, तुमने चंपा माई का नाम सुना है? चंपा बाई? वो कौन है? लखनऊ की बड़ी मशहूर तवाइफ है। साहब जब भी लखनऊ जाते हैं उस पर हज़ारों खर्चते हैं। मेरी अब बात भी नहीं पूछते। मेरा अब दुनिया में कोई नहीं है। एक बूढ़ा बाप था, वो भी मर गया। भाई अपने कारोबार में लगे हैं। बाबज उठते बैठते ताने देती है, जाओ अपने फरंगी के पास। उसकी आंखों में आंसू आ गए। मेरी एक लड़की भी है, वो 10 साल की हुई तो उसे साहब ने अपनी बहन के पास भेज दिया। वो वलायत से लौट कर आई है तो मुझे पहचानती भी नहीं। उसे लोगों को बताते शर्म आती है कि उसकी माँ काली औरत है। नीलंबर की समझ में ना आया क्या कहे। उसे ये मालूम न था साहब की एक लड़की भी है। तुम्हारी बेटी का क्या नाम है? मार्गरेट अजाबल, पर मैं उसे बेला पुकारती थी। तुम ईसाई हो गई हो? नहीं, मगर बेला हमारे धर्म को बहुत बुरा समझती है। तुम चंपा से कहो वो साहब का ख्याल छोड़ दे। तुम लखनऊ से आकर मुझे मिलोगे ना? तुम मुझे बताओगे तुमने चंपा से क्या कहा।
मैं तुमसे ज़रूर मिलूंगा माँ, गौतम निलंबर ने कहा। फिर वो उसे पहचानने के लिए गली में उतरा। तुम्हारी पालकी किधर है? मैं पैदल आई थी, तुम मेरी फिक्र ना करो। गली के अंधेरे में उसकी सफ़ेद साड़ी कुछ देर तक जलमलाती रही। फिर वो मोड़ पर पहुंचकर वो आंखों से ओझल हो गई। गौतम नीलंबर बरामदे में वापस आकर दोबारा अपनी डिक्शनरी पर झुक गया। बाब नंबर 30। लखनऊ के रूमी दरवाजे में पहर दिन चढ़े की नौबत बजने वाली थी। बैलगाड़ियां और शक्कर में चरख चूं करती देहात की तरफ शहर के नाकों में दाखिल हो रही थी। इन बैलगाड़ियों पर तरकारियां और फल लदे थे और मुसाफिर सवार थे। चौक और नहास में चहल पहल शुरू हो गई थी। उमरा के महल्लात के पाई बाग साफ किए जा रहे थे। मुलाजमीन बासी फूलों के गुलदस्ते और गजरे समेट रहे थे। महरियां खुशगपियों में मसरूफ थी। सड़कों के किनारे साकनों और तंबुलनों ने अपनी अपनी दुकानों की आराई शुरू कर दी थी। लोग आते थे, दो गड़ी हंस बोलकर, जर्दा खाकर या हुक्के के दो कश लगाकर अपने आप कारोबार में मसरूफ आगे बढ़ जाते थे। मैदान में नजीसियों की पलटनें कवायद कर रही थी। तलंगे जलंगे हबशी सिपाही, राजपूत, ओहदेदार महल्लात शाही के पहरे पर मुस्तैद खड़े थे। रमना के जंगलों में चिड़ियां चहचहा रही थी। गोमती के किनारे कश्तियां बंधी खड़ी थी। अभी बजरों के चलने का वक्त नहीं आया था। साहल दरिया पर बनी हुई कोठियों का अक्स शफाफ पानी में जिलमिला रहा था। सावन के ओहदे बादलों और आसपास के सब्जे की वजह से गुमती भी सब्जा रंग हो रही थी। हयात बख्श, टेढ़ी कोठी, कंकर वाली कोठी, संगाड़े वाली कोठी, खुर्शीद मंजल, सब जगहों पर बादल झुकाए थे। बागों में पटका लग गया, कंजों में झूले पड़ गए थे। लखनऊ सावन मनाने के लिए तैयार हो चुका था। फिर दोपहर की नौबत बजी। ताम खानों की रौनक दुबाला हुई। बटियारने मसरूफ हुई। लोग अपने अपने कारखानों से खाना खाने के लिए निकले। दीवान खानों में दस्तरख्वान बिछे। बेगमात ने खस की टटियों के पीछे जो सर की बसातें बिछाई। मोहरियाँ और खवासें पानदान खोल कर बैठी। लड़कियां बालियां चुनरियां रंगने में मसरूफ हुई। कढ़ाइयाँ चढ़ाई गई। सपहर की नौबत बजी। दिन ढलना शुरू हुआ। दिल फरेब बागात में दरख्तों के साए लंबे हो रहे थे। रमना में पले हुए जंगली जानवर चंगाड़ते फिरे और हिरन कुलकुलियां बरा किए। चिड़िया झील पर बादल झुक आए थे। मोती महल पर बारिश की हल्की हल्की बूंदें बरस गई थी। चौथा पहर आया। सूरज डूबने लगा। हवाओं में खुशबुएं उमड़ आई। शाम ओद अपनी पूरी आबोताब से बज़्म आरा हो गई। सारे शहर को रंगारंग की खुशबुओं ने अपनी लपेट में ले लिया। छिड़काव की हुई मट्टी की सूंधी खुशबू, गंदियों की दुकानों की महक, कन्नौज के बेले और जौनपुर के गुलाबों की खुशबू, मंदिरों में से उठते हुए ऊद की लिपट, बादशाह के महल में बहती हुई अतर की नहर की खुशबू। फिर गली कोचों की खिड़कियां और दरवाजे खुले। लोग गलियों और सड़कों पर आ गए। उन्होंने बागों का रुख किया। गली कूचों में से नगमे की आवाज़ें बुलंद होना शुरू हुई। खुश शक्ल और खुश लबास कंजड़ियाँ, तेज़ो तरार तंबुलने, हसीन और हाजिर जवाब बटियारने सावन और लावनियाँ गाती फिर रही थी। गली के लड़के बैतबाजी करते जाते थे और गोलियां खेलते थे। गरीबों और अमीरों के मकानों से सितार और जल तरंग और तंबूरे की सदाएं बुलंद हो रही थी। नदी किनारे बैठे हुए जोगी तरी बजाते थे। नई ब्याही लड़कियां अपने अपने घरों में बैठी सड़क की ओर देखती थीं कि सावन मनाने के लिए उनका भाई मेके से डोली कब भेजेगा। हलवाई पूरियां छान रहे थे। बच्चियां पकवान बना रही थी। हर शख्स मसरूर था। लोगों खुश हो लो कि दुनिया फानी है, जाने कितने दिन का चैन तुम्हारे नसीबों में लिखा है। आपस में हंस बोल लो, गनीमत जान लो कि यहाँ दो चार हम जिन्स मिल बैठे हैं। कल क्या जानिए क्या हो। कुछ नगारा सांस का बाजत है दिन रैन। बाकी सिर्फ खुदा रहेगा जो कहीं बहुत दूर बैठा इस लैला का तमाशा करता है। वो खुदा जो सूफियों का है और फरंगी महल के मौलवियों का और बालानाथ के जोगियों का, और वो किसी समय भी अपनी उंगली उठा कर कह सकता है बस अब ख़त्म किया जाए। उसे हकीर और बेबस और मुज़हका खेज़ इंसानों, तुम सब एक मकड़ी के गैर मरई जाल में गिरफ्तार हो चुके हो। मकड़ी को तुम पहचानते नहीं हो क्योंकि तुम्हारा जाल गैर मरई है। कब तक तुम्हारी ये मसरत रहेगी बेचारे लोगों। मसरत बड़ी अजीम चीज़ है, दूसरों से उनकी मसरत न छीनना। ये लोग जो इन सड़कों पर चल रहे हैं, गा रहे हैं, खुश हैं, उन्होंने जीने का ढंग सीख लिया है। ये बावकार, बानफासत, बावज़ा, पुरअमन ज़िंदगी बसर करना चाहते हैं। ये लोग जो इन बागों में जमा हैं बड़े अहम लोग हैं क्योंकि ये एक बड़ी तहजीब के नुमाइंदे हैं। 18वीं सदी के फ्रांस की मानंद उन्होंने जैसे कि फ़न को आला तरीन बुलंदी पर पहुंचा दिया है। ये नाम, ये सूरतें बड़ी अहम हैं। जब कोई उनका नाम लेता है तो दिल पर चोट लगती है। शुजा उल दौला, बहू बेगम, बेनी बहादुर,
टिकट राय और उद के ये मरंजा मरंज बाशिंदे जो हज़ारों साल से घाघरा और गोमती के किनारे रहते आए हैं। रामचंद्र के ज़माने में भी यही लोग थे, शुजाउल दौला के ज़माने में भी ये लोग जिंदा थे। ये किसान और जोगी दरिया के किनारे वो नांगा गो साईं धोनी रमाए बैठा है। ये अपने साथियों के साथ शुजाउल दौला की फ़ौज में शामिल होकर बक्सर में अंग्रेज़ों से लड़ा था। ये पुरअमन किसान अपने मुल्क बचाने के लिए नवाब के सिपाहियों की हैसियत से मराठों से टक्कर लेते थे। ये मरंजा मरंज मलबा है और गवाले अजीम आबाद तक पहुंचकर अंग्रेज़ों से भिड़ गए थे। अमन नहीं था। सिंधिया की फ़ौज ने गंगा पार का इलाका तबाह कर दिया था। इलाहाबाद में क्लाइव डिनर टेबल पर शाह आलम का तख्त बन चुका था। अंग्रेज़ों ने शुजाउल दौला की ज़बरदस्त फ़ौज से घबराकर अहदनामा किया था कि 35,000 से ज़्यादा फ़ौज न रखेंगे, मगर हस्बे मामूल वो इस वादे से फिर चुके थे। और जब फैज़ाबाद का शुजाउल दौला मरा, उसको सदमा था कि अंग्रेज़ों को मुल्क से निकाल ना सका। शुजाउल दौला जो महाजी सिंधिया का पगड़ी बदल भाई बना था, ये नाम उस दास्तान के हैं। दास्तान सुबह होते होते ख़त्म हो जाती है। यही वजह है कि इन लोगों ने फ़न दास्तान गोई को अपने अरूज पर पहुंचा दिया है कि खुद भी ये किस्सा सुनाते सुनाते किस्से में तब्दील हो जाएंगे। उनका किस्सा मज़ह का खेज है। लखनऊ परियों के शहर की तरह जगमगा रहा है। ये मानूस गलियां, सड़कें, महल, गंज, कटरे, बाग, नाके, बारौनक आबाद बरे पुरे। ये किला मच्छी बून है, ये माली खान की सराय है, ये आसफुल दौला के जानसार राजा जाऊ लाल का पुल है। ज़रा ठहरो आसफुल दौला, ये किसका नाम लिया? दिल के सारे तार झंझना उठे। ये वही आसफुल दौला जिसका नाम लेकर हिंदू दुकानदार सुबह को अपनी दुकानें खोलते हैं। जिसको ना दे मौला उसको दे आसफुल दौला, जो कहता था जहाँ में जहाँ तक जगह पाइए इमारत बनाते चले जाइए। जिसने कहत साली के ज़माने में प्रजा को रोज़ी मुहैया करने के लिए इमाम बाड़ा तमीर करवाया था, जहाँ रात को मशलों की रोशनी में काम होता था कि शुरफा को मट्टी ढोते और ईंटें चुनते शर्म ना आए। दयालु सखी देवता आसमान आसफ, जिसने बागात, बारादरियाँ, शीश महल और हाथी दांत के बंगले बनवा डाले, जो गरीबों और अहले कमाल की परवरिश और कदर के लिए नत नई तजवीज़ें दिमाग से उतारता था। जरी शुजाउल दौला का सखी बेटा आसफ, उसके फ्रांसीसी जनरल क्लॉड मार्टिन के किले को नस्टिशिया के बाग में बहार के सारे फूल खिले हैं। फरा बख्श कोठी के नीचे से नदी सबक खरामी से बह रही है, तो आम खाने के दरीचों के नीचे से किश्तियाँ गुजर रही हैं। बरसात में कोठी की निचली मंजिलें तय आब हो जाती हैं, तो जनरल ऊपर की मंजिलों में चला जाता है। फ्रांसीसी ममारों की बनाई हुई कोठियों में जाड़ फनूस सजे हैं, पियानो रखे हैं, विलायती फर्नीचर जल जल कर रहा है। ये शहर अयोध्या और बनारस की कदीम मौसीकी का मुहाफ़िज़ है। यहाँ की बैरवी सारे मुल्क में मशहूर है। यहाँ मुहर्रम के ज़माने में बाग और पीलो और सोहनी गुल जाती है। बेगमात के महलों की चार दीवारी में लयदार और गलेबाज डूमनियाँ साल भर जश्न मौसीकी मनाती रहती हैं। चौक के कमरे और मुज़ाफ़ात के बाग और बारादरियाँ बाकमाल डेरेदार तवाइफों की तानों से गूंजती हैं। चांदनी रातों में कहार और मजदूर मंडेरों पर बैठकर बिरहा गाते हैं। बुर्ज के रहसदारी रास लीला का सवांग रचाते हैं। ब्रह्मन रकास एक घुंघरू बजाकर नाच रहे हैं और आसपास सारे में मौत का घुंघरू बज रहा है। पिछले 70-80 साल से ये नाटक फैज़ाबाद और लखनऊ के रंग बूम पर खेला जा रहा है। इन किरदारों की अहमियत बाहर वाले नहीं समझ सकते। उन सब ने मिलकर इस दुनिया की तख्लीक की है, जो ऊद के बाशिंदों, हिंदुओं, मुसलमानों की अपनी दुनिया है। ये लोग कभी रुलाते हैं, कभी हंसाते हैं। इन जैसे नाम और कहीं ना होंगे, उनकी जैसी ज़बान, मजाक, लिबास। ये लोग गरीब, अमीर, औरत, मर्द, जो ठाकर, इमाम बख्श और लाला हुसैन बख्श, मिर्ज़ा मेंदू और नवाब कम्मन कहलाते हैं। और मामन मेहरी और मिर्ज़ा जंगली और सुख बच्चन लोंडी और नवाब बसंती बेगम, ये सब रोते हैं, हंसते हैं, गाते बजाते हैं, लड़ते हैं। शुजात उनका शेवा है, आन पर जान देना, शराफत, एहसानमंदी, वफादारी, नेकी। उसके अलावा जगीरदाराना समाज की जितनी अच्छाइयाँ और जितनी बुराइयाँ हो सकती हैं, वो सब उनमें मौजूद हैं। इसीलिए ये लोग बड़े जज्बाती हैं। बताशे और कौड़ी पर नाचने वाले रक्कास, कश्मीरी बांड, जल तरंगिए, बैनकार, बाजपी ब्राह्मण, तबलची शायर, मरसिया गो, दास्तान गो, कालिस्त, फौजी, बांके, चंडू बाज, भगत बाज, नक्काल, बहरूपिये, आलम फाजल, कलावंत, यहाँ रज़म व बज़म साथ साथ रहती है।
یہ اصل روانی معاشرہ ہے۔ لکھنؤ سے 70 میل کے فاصلے پر بنگلہ فیض آباد ہے، رام کا شہر ایودھیا جسے شجاع الدولہ نے دلی کا ہم پلہ بنا دیا تھا، جہاں گلاب باڑی ہے اور گاگرا کے گھاٹ اور بڑے مغلوں کے زمانے کی مسجد۔ دلی میں اب بیچارے چھوٹے چھوٹے مغل بیٹھے ہیں، یہ مضحکہ خیز چھوٹے مغل باغے باغے پھر رہے ہیں، ان کو سر چھپانے کو جگہ نہیں ملتی۔ دلی کا ایک شہزادہ لکھنؤ میں پڑا ہے، بنارس میں پناہ گزین ہے اور اودھ دربار سے اس کو 2 لاکھ سالانہ وظیفہ دیا جاتا ہے۔ یہ امیر تیمور صاحب کران کی اولاد ہے اور ایرانی شیعوں کی اولاد اس سمے اودھ پوری میں ڈگ وجے رام چندر کے سنگھاسن پر بیٹھی ہے اور اس نے اپنی اس زبردست وراثت کا حق ادا کر دیا ہے۔ یہ بادشاہت ہندوؤں کے لیے ان کی قومی ریاست کے مترادف ہے۔ یہاں ہندو اور مسلمان کا اختلاف کوئی نہیں جانتا، کیونکہ گڑی کا ٹھاکر اور محل کا نواب دونوں جاگیردارانہ اقتدار کے مضبوط رشتے میں ایک دوسرے سے بندھے ہوئے ہیں۔ ان کی پرجا، جس میں ہندو اور مسلمان کسان دونوں شامل ہیں، ان کے سپاہیوں کی لاٹھیوں سے یکساں پٹتی ہیں، ان کے دکھ سکھ ایک ہیں۔ مذہبی تفریق کو پرجا کا خالص ذاتی معاملہ سمجھا جاتا ہے۔ محرم میں بلوے نہیں ہوتے، نہ مسجدوں کے سامنے باجا بجایا جاتا ہے۔ ہندو تعزیہ داری کرتے ہیں اور مسلمان دیوالی مناتے ہیں۔ کیسا الٹا زمانہ ہے! نواب بہو بیگم ہر سال ہولی منانے فیض آباد سے اپنے بیٹے کے پاس لکھنؤ آتی ہیں۔ ساری سلطنت میں ہندو راجاؤں نے مسجدیں اور امام باڑے بنوا رکھے ہیں۔ لکھنؤ سے 80 میل کے فاصلے پر بہرائچ ہے، جسے ہزاروں برس پہلے شراوستی کہتے تھے، جہاں سالار مسعود غازی کی درگاہ ہے۔ ہر سال بڑی دھوم دھام سے ہندو مسلمان مل کر ان کی بارات نکالتے ہیں۔ جیٹھ مہینے میں ان کا میلہ لگتا ہے۔ سرخ نیزے اور جھنڈے اٹھائے ڈفلی بجاتے ہزاروں ہندو مسلمان دیہاتوں سے ان کے مزار کا رخ کرتے ہیں۔ بنگال کے مسلمان صوفی ستیا پیر کی مانند، جو ستیا نارائن بن چکے ہیں، بت شکن سالار مسعود عرف پالے میاں نے اودھ کے ہندوؤں کے لیے بالناتھ کا درجہ حاصل کر لیا۔ ان کے مقبرے کے قریب کا اگن کنڈ بالا رکھ کی دھونی کہلاتا ہے۔ درگاہ کی نظر مجاور اور پوجا کے محاصل پنڈے حاصل کرتے ہیں۔ پنڈوں اور مجاوروں میں آپس میں اس آمدنی کی تقسیم کے متعلق معاہدہ ہے۔ سر ایشلے کے دوست بشپ ہیبر اور ان کے ساتھی، جو آج کل اس ملک میں چاروں اور گھوم کر اپنے سیاحت نامے قلم بند کر رہے ہیں، لکھتے ہیں کہ اس ملک کا ہندو مسلمان ایک دوسرے کے خون کا پیاسا ہے اور ویسٹ منسٹر میں ہماری حکومت کو چاہیے ان وحشیوں کو اپنے جہالت اور تعصب سے نجات دلانے کے لیے جلد از جلد مزید انجیلیں اور مزید بندوقیں بھیجیں۔ لکھنؤ کے باسیوں کو خبر نہیں کہ ان بیچاروں کے لیے بندوقوں سے لدے ہوئے جہاز کولکتے آ رہے ہیں۔ آغا میر شاہ زمن کے وزیر اعظم ہیں۔ مسیتا بیگ کوتوال شہر کا حاکم ہے، جس نے عہد سعادت علی خان کے دومی بیگ کوتوال کی انصاف اور امن پروری کی روایت کو زندہ کر رکھا ہے۔ شہر میں مکمل سکون ہے۔ مشہور ڈاکو محرم منانے کے لیے عارضی طور پر رہا کیے جاتے ہیں اور پھر جیل میں خود واپس آ جاتے ہیں۔ بانکے مفسدوں کی سرزنش کے لیے موجود ہیں۔ ہوا میں اشرفیاں اچھالتے چلے جائیے، کوئی نہ پوچھے گا۔ بہو بیٹیوں کی عزتیں محفوظ ہیں۔ ایک کی بیٹی سارے محلے کی بیٹی سمجھی جاتی ہے۔ وزاداری اور شرافت پر جان دینے کا عام رواج ہے۔ یہ ابو المظفر معز الدین شاہ زمن غازی الدین حیدر کا دارالسلطنت ہے، جن کی شادی میں روپیوں یا اشرفیوں کی بجائے ہاتھیوں پر سے ہیرے جواہرات کی بوچھار کی گئی تھی، جن کو لوٹ کر غریب غربا دولت مند ہو گئے تھے۔ ان کے حرم سرا میں فرنگی کرنل عشق کی بیٹی مبارک محل براجتی ہے۔ ان کی بیٹی کی شادی بنگالے کے قاسم علی خاں کے لڑکے سے ہوئی ہے۔ ایک ذرا ٹھہرنا، کون قاسم علی خاں؟ بنگالے کا آخری خود مختار نواب، وہ سید زادہ جو اپنی شکست کے بعد دلی جا کر جلاوطنی کے اس عالم میں مرا کہ اس کی شال فروخت کر کے اس کی تجہیز و تکفین کی گئی۔ یہ شاہ زمن کا دارالسلطنت ہے۔ شاہ زمن نے گومتی کے کنارے امام باڑہ نجف اشرف تعمیر کرایا ہے۔ محرم میں اس میں چراغاں کیا جاتا ہے تو لگتا ہے طلسم ہوشربا کا ایک منظر ہے۔ بازاروں میں کھوئے سے کھوا چھل رہا ہے۔ سودے والے اپنی اپنی شاعرانہ صدائیں لگا رہے ہیں۔ دکانوں میں دنیا جہان کا مال فروخت ہو رہا ہے۔ سعادت علی خان کے عہد کی بنی ہوئی عمارتوں میں کہکے گونج رہے ہیں۔ ان خوبصورت عمارتوں کی آرائش دیکھ کر جی بھر آتا ہے۔ اتنی خوبصورتی اور نفاست پائیدار ہو سکتی ہے؟ حسن پائیدار نہیں ہوتا۔ شاکیہ منی گوتم سدھارتھ نے ایک مرتبہ کاشی کے ہرنوں کے باغ میں کہا تھا، ہر شے فنا ہے، فنا سے بچو، دکھ سے بچو، سائے سے بچو۔ اور وید انت میں لکھا ہے کہ مایا کی مثال ایسی ہے،
گویا بانجھ عورت کا لڑکا سراب کے پانیوں میں نہانے کے بعد آسمان پر اگے ہوئے پھول پہن کر ہرن کے سینگوں سے بنی کمان ہاتھ میں لیے باہر نکلے۔ مت بھولو کہ رام چندر کے ایودھیا اور پرسن جیت کے شراوستی اور چندر گپت کے پاٹلی پتر اور کالی داس کے اجین اور حسین شرکی کے جون پور اور علاؤ الدین حسین کے گوڑ میں بھی زندگی کا حسن اپنی انتہا کو پہنچ گیا تھا، اور مت بھولو کہ ہر حسن میں موت پوشیدہ ہے۔ سڑک پر سے ایک سکھ پال گزر رہی ہے جس کے گنبد پر سنہری کلش سجا ہے، اور شوخ و شنگ مہری جس کا چھٹکا پکڑے ساتھ ساتھ بھاگ رہی ہے۔ کہاروں کی وردیاں سرخ رنگ کی ہیں اور ان کی سرخ پگڑیوں پر مچھلی کے طلائی نشان بنے ہیں۔ ان کے ہاتھوں میں چاندی کی موٹھ والی لاٹھیاں ہیں۔ راہگیروں کی نظریں اس سکھ پال پر جمی ہیں۔ یہ اپنے وقت کی حسین ترین لڑکی چمپا کی سکھ-پال ہے۔ وقت بڑی عجیب چیز ہے، وقت اور حسن اور موت۔ باغوں میں میلے ہو رہے ہیں، مرغوں اور بٹیروں اور مینڈوں اور ہاتھیوں کی لڑائیاں منعقد کی جا رہی ہیں۔ انگریز ریزیڈنٹ بادشاہ کے ساتھ بریک فاسٹ کھاتا جاتا ہے اور سامنے ہاتھیوں کی لڑائی دیکھتا ہے۔ برآمدے میں انگریزی بینڈ بج رہا ہے، مشاعرے ہو رہے ہیں۔ دربار میں یکتائے روزگار رقاص پرکاش جی کتھک ناچ رہا ہے۔ شیوالوں میں بھوانی کی پوجا ہو رہی ہے۔ آم کے کنجوں میں ملہار اڑ رہا ہے۔ شمشان گھاٹ پر وہ جو اس ہنگامے سے نکل گئے ہیں پھونکے جا رہے ہیں۔ نخاس میں داستان ترازوں نے اپنی محفلیں آراستہ کر رکھی ہیں۔ علماء اور حکماء کی مجلسوں میں مباحثے جاری ہیں۔ بنگڑیے سبزی گوٹنے میں محو ہیں۔ سر سنگار اور بخیرے اور پخاوج کے شور سے کان پڑی آواز سنائی نہیں دیتی۔ قبرستانوں میں قبریں کھودی جا رہی ہیں۔ فنا فنا، ہر شے فنا ہے۔ وقت فنا میں شامل ہے۔ وقت کو مختلف حصوں میں قید کر لیا گیا ہے، مگر وہ پل پل چھن چھن اس قید کو توڑتا ہوا چپ چاپ آگے نکلتا جاتا ہے۔ اب رومی دروازے میں مغرب کی نوبت بجے گی۔ 4 پہر دن گزر چکا ہے، 4 پہر رات گزر جائے گی۔ ہر پہر میں 8 گھڑیاں ہیں، ہر 8ویں گھڑی پر گجر بجتا ہے۔ انسانوں کا جلوس اپنی اپنی قبروں میں اتر رہا ہے۔ وقت موت ہے۔ باب نمبر 31۔ عہد آصفی کے بنے ہوئے رومی دروازے کی نوبت کی آواز گوتم نیلمبر کے کانوں تک پہنچی۔ اس وقت اس کی شکرم شہر کے ناکے میں داخل ہو رہی تھی۔ ناکے پر اس نے سپاہی کو اپنا پروانہ راہداری دکھلایا۔ بادشاہ اودھ کے سپاہی نے پوچھا، قبلہ کہاں سے تشریف لاتے ہیں؟ اس نے بتایا، کولکتے سے الہ آباد کے بینی گھاٹ تک جہاز پر آیا تھا، وہاں سے اسٹیج کوچ اور شکرم پر بیٹھا بارش سے بھیگتا چلا آتا ہوں۔ کہاں کا قصد ہے قبلہ؟ ریزیڈنسی۔ سپاہی نے ایک لمحے کے لیے اسے غور سے دیکھا۔ فرنگی سرکار سے جناب کا سلسلہ ہے؟ ہاں، اس نے ذرا جھینپ کر جواب دیا۔ ہاں میاں، رام دین، دوسرے سپاہی نے چلم سگلاتے ہوئے کہا۔ خدا کسی نہ کسی وسیلے سے رازق ہوتا ہے، فرنگی کی سرکار ہی صحیح۔ اس کے بعد رام دین نے پہلے سپاہی کو ایک باموقع شعر سنایا اور گوتم نیلمبر کو داد طلب نگاہوں سے دیکھا۔ گوتم نیلمبر نے بچپن میں فارسی ضرور پڑھی تھی، مگر ان لوگوں کی ٹکسالی اردو اس کے پلے نہ پڑی۔ یہ اس نے پہلی بار دیکھا کہ ملک میں ابھی ایسی جگہیں بھی ہیں جہاں نیٹو بادشاہ ابھی تک حکومت کرتا ہے۔ اسے یہ سوچ کر ایک لمحے کے لیے عجیب سی مسرت کا احساس ہوا۔ شکر آگے بڑھی۔ یہ شہر کے مضافات تھے۔ سڑک کے کنارے چند آہر بوبل میں بوری لگا رہے تھے۔ کہار جامن کے نیچے بیٹھے ستو گولتے تھے۔ چھکڑوں پر منو آم لدے چلے آتے تھے۔ ایک پیپل کے نیچے لکڑ سلگ رہا تھا۔ ایک بوڑھا جوگی دھونی رمائے بیٹھا تھا۔ پیچھے بھوانی کا مٹھ تھا۔ نیلمبر نے غیر شعوری طور پر مورتی کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ اپنی کالی ماں کو پردیس میں دیکھ کر اسے بڑی تقویت ہوئی۔ ریزیڈنسی نواب سعادت علی خان مرحوم کی ایک اطالوی طرز کی کوٹھی تھی، جسے فرنگیوں نے خرید لیا تھا۔ وہاں پہنچ کر اسے معلوم ہوا کہ صاحب نواب کمال رضا بہادر کے یہاں دعوت میں گئے ہوئے ہیں۔ اس کی آمد کی اطلاع اودھ سرکار کے سر رشتہ اخبار کو بھجوا دی گئی۔ دوسرا ہرکارہ گولا گنج میں نواب کمال رضا بہادر کے مکان پر پہنچا۔ نواب ابو المنصور کمال الدین علی رضا بہادر نصرت جنگ، جو دراصل 24 سالہ نواب کمن کا وہ نام تھا جو محض شاہی اور ریزیڈنسی کی تقریبات پر لیا جاتا تھا۔ کھانے کے بعد ریزیڈنٹ کے ساتھ بیٹھے چوسر کھیلتے تھے۔ یہ شہر کے ایک بہت بڑے گھرانے کے چشم و چراغ تھے۔ مرشد آباد اور لکھنؤ کے شاہی خاندانوں سے ان کی قرابت داری تھی۔ کافی بڑا تعلقہ کلیان پور میں تھا۔ خوش شکل تھے اور خوش آواز۔ مرثیہ خوانی پوری راگداری سے کرتے تھے اور میر انیس کے ساتھ ساتھ مجلس سے پڑھتے۔ شہر کی طوائفیں ان پر عاشق تھیں، شاعر تھے اور دیوان مرتب کرنے میں مصروف تھے۔
شادی 16 سال کی عمر میں کر دی گئی تھی. اب تک متعدد خانہ زاد لونڈیوں سے متع کر چکے تھے. ان دنوں چمپا جان پر لٹو ہو رہے تھے، مگر اب معلوم یہ ہوتا تھا کہ کولکتے والے سرل صاحب کی طرح یہ ریزیڈنٹ صاحب بھی اس کے رقیب بننے پر تلے بیٹھے تھے. انہی خیالات میں غلطاں پیچاں وہ چوسر کی چال بھی سوچ رہے تھے کہ چوبیدار نے آ کر اطلاع دی کہ ایک بنگالی بابو کولکتہ گورنمنٹ سے کاغذات لے کر آئے ہیں، بیلی گارد میں بادیابی کے منتظر ہیں. رنگ میں بنگ پڑ گیا. برآمدے میں جلترنگ بج رہی تھی. ابھی چمپا آنے والی تھی. ریزیڈنٹ کو بڑا غصہ آیا. جب سے لارڈ ایم ہرسٹ کولکتے میں گورنر جنرل ہو کر آیا تھا، اس نے اپنے انتظامات اور مستعدی سے ناک میں دم کر رکھا تھا. اچھی خاصی ڈاک بتا دی تھی. ہر دوسرے تیسرے کوئی نہ کوئی پیغامبر کولکتے سے یہاں پہنچتا رہتا تھا. دل چمپا کے ناچ میں پڑا تھا، مگر برطانوی حکومت کی وفاداری اور فرض کے عظیم تصورات نے چمپا کے خوش آئند حوالے کو دھندلا دیا. ریزیڈنٹ صاحب فوراً بیلی گارد لوٹ گئے. یہاں چمپا بائی کہاں رہتی ہے؟ دوسرے روز گوتم نیلمبر نے ریزیڈنسی کے ایک منشی سے دریافت کیا. ہری شنکر زیر لب مسکرایا. یہ بنگالی بابو بھی اہل دل معلوم پڑتے ہیں. بھائی واہ، ہم جانتے تھے یہ بیٹھے لکھا پڑھی ہی کرتے رہیں گے. کیا آپ بھی چمپا صاحب کے یہاں تشریف لے جائیے گا؟ ہاں، اس نے گھبرا کر جواب دیا اور اس کا چہرہ سرخ ہو گیا. ہری شنکر اس کی گھبراہٹ پر بہت متعجب ہوا، کیونکہ ہری شنکر کے اس معاشرے میں طوائف کا درجہ بہت اہم تھا اور باعزت، جس کے بغیر مہذب سوسائٹی مکمل نہیں تھی. منشی ہری شنکر نے ہرکارے کے ذریعے چمپا کو اطلاع بھجوائی کہ سرل صاحب کے منشی ملنا چاہتے ہیں. چمپا نے کہلوایا، زہ نصیب ضرور آویں. شام پڑے جب موتی اور خس کی خوشبو ہوا میں امڈی اور زمین پر کیوڑے اور گلاب کا چھڑکاؤ کیا گیا، چوک روشنیوں سے بقائے نور بن گیا، تب گوتم نیلمبر دت کا ہوادار چمپا جان کے سبز رنگ کے 6 منزلہ مکان کے سامنے جا کر رکا، جس کے رنگ برنگے شیشوں والے دروازے تھے اور پھاٹک پر وردی پوش چوبدار کھڑا تھا. گوتم جھجکتا ہوا ہوادار پر سے اترا اور دوشالہ کندھوں سے لپیٹتا زینے چڑھنے لگا. کمرے پر بڑا جماؤ تھا. فرش پر سفید چاندنی کھنچی تھی. سفید چھت گیری میں جاڑ آویزاں تھے. تاکچوں میں کنول اور گلاس روشن تھے. سہنچی جو چوک کے رخ کھلتی تھی، اس پر گلات کی بیل چڑھی تھی. دروازوں کے برابر پھولوں کے بڑے بڑے چینی کے گملے رکھے تھے، جن سے سارا کمرہ معطر تھا. سہنچی میں کسی نے مال گنج چھیڑ رکھا تھا. چاروں طرف قد آدم آئینے لگے تھے. ان آئینوں میں گوتم نیلمبر کو عجیب عجیب شکلیں نظر آئیں، ایسے لوگ جن کو اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا. یہ کون لوگ تھے؟ کہاں سے آئے تھے؟ کدھر کو جائیں گے؟ یہاں اس معطر کمرے میں کب تک ان کا جماؤ رہے گا؟ یہ لوگ جو شربتی کے چنے ہوئے انگرکھے اور گل بدن اور مشروع کے کلیوں دار پائجامے اور دوپلی اور نکے دار ٹوپیاں اور مندیلے پہنے، شالی رومال اوڑھے اطمینان سے گاؤ تکیوں کے سہارے بیٹھے تھے، ان کی انگلیوں میں فیروزے اور عقیق کی انگوٹھیاں تھیں. ان میں جوان اور ادھیڑ اور بوڑھے بھی شامل تھے. متین، سکہ، سنجیدہ، مہذب، نہایت خاموشی اور اہتمام سے یہ لوگ بیٹھے بڑے تکلف اور اخلاق سے آہستہ آہستہ رک رک کر ایک دوسرے سے گفتگو کرتے تھے. ایک کونے میں راجا شیو کمار وفا کے کسی شعر پر بحث ہو رہی تھی. دوسری طرف چند حضرات موسیقی کے کسی نکتے پر تبادلہ خیالات کر رہے تھے. نیلمبر دت لمحے بھر کے لیے شرمایا سا دروازے کے پاس کھڑا اس منظر کو دیکھتا رہا. اس نے اپنا بہترین چوغا پہن رکھا تھا اور اس کے سر پر مندیل تھی، مگر اس کی شکل و صورت ہی پکار پکار کر کہہ رہی تھی کہ پردیسی ہے. حاضرین محفل نے اسے دیکھ کر تہذیب کی وجہ سے کسی انجپمے کا اظہار نہ کیا. نواب کمن نے جو صدر نشین تھے اسے اپنے قریب بلا کر مسند کے قریب جگہ دی اور اسے خیریت مزاج دریافت کرتے رہے. ہمارا بھی کلکتے جانے کو بہت جی چاہتا ہے، مگر معاذ اللہ بہت جوخم کا سفر ہے، انہوں نے کہا. وہ گنگا جمنی گڑگڑی پیتے جاتے تھے اور ان کے خوبصورت چہرے پر فانوس کی روشنی آنکھ مچولی کھیل رہی تھی. بنگال کے زمینداروں کا کیا کہنا، بڑے بڑے رفیع الشان روسا اس ملک میں ہیں. جناب کا تعلقہ بنگالے میں کس طرف سے ہے؟ نواب کمن کے ایک مصاحب نے پان کی تھالی پیش کرتے ہوئے دریافت کیا. میرا تعلقہ کہیں نہیں ہے، ملازمت کرتا ہوں. ملازمت؟ اب نیلمبر کو پھر وہی جنجلاہٹ محسوس ہوئی جس کا اسے ناکے پر سامنا کرنا پڑا تھا. میں کمپنی کی سرکار میں ملازم ہوں. خوب. نواب کمال رضا نے پہلو بدلا. تب تو جناب انگریزی بھی پڑھے ہوں گے؟ کسی اور نے دریافت کیا. جی ہاں، تھوڑی سی شدھ بدھ ہے. اچھا بھلا کتنی؟ خط پڑھ لیتے ہیں؟
नीलंबर दत्त मुस्कुराया। जी हाँ, अब जरा उसने आराम का सांस लिया। ये बड़े नेक तीनत और बोले बोले लोग थे, उनसे खौफ होने की क्या जरूरत थी। गोया ये अजीब बात थी कि ये भी उसी दुनिया में रहते थे जिसमें वो जिंदा था। नवाब कुम्मन उससे नवाब सादत अली खां का तज़किरा करते रहे, जिनके इंतकाल को चंद साल ही गुजरे थे और जिन्होंने लखनऊ में कोलकाता के तर्ज की इमारतें बनवाकर शहर को यूरोपियन रंग दे दिया था। गौतम नीलंबर उनको कलकत्ते की बातें बतलाता रहा। इतनी देर में साज मलाए गए। एक 17-18 साल की लड़की, निकसुक से दुरुस्त चंपई रंगत, स्या बमरा बाल और स्या आंखें, नाक में हीरे की लौंग पहने, उदय ग्रंट के फर्शी पायजामे में मलबूस, गोंदनी की तरह जेवरों से लदी पहने, बड़े ठुस्से से चलती हुई आकर वस्त्र में बैठ गई और बड़े दिल फरेब अंदाज में उसने झुककर नीलंबर दत्त को तस्लीम किया। फिर उसने शहाना में आसफ अल दौला की गज़ल शुरू की। बुतों की गली में शबो रोज़ आसिफ, तमाशा खुदाई का हम देखते हैं, तमाशा खुदाई का हम देखते हैं, तमाशा खुदाई। सामईन मशहूर होकर उसकी आवाज़ सुनते रहे। गौतम नीलंबर उसकी शक्ल देखने में महव था। कोलकाता का अंग्रेज़ी दान ब्राह्मण क्लर्क लखनऊ के जादू में गिरफ्तार हो गया। दिन गुजरते गए। बारिशों की वजह से कोलकाता तक के रास्ते बंद थे। जन्म अष्टमी का त्यौहार आया, भादों का महीना आया। अमावस की रातें जब चंपा अपनी सहनची में बैठकर गोड़ मल्हार गाती, जब कुंजों में कृष्ण कन्हैया के झूले डाले गए, ब्रज के रहसदारियों ने कृष्ण लैला के सवांग तैयार किए, चंपा राधा बनी। कभी चंपा को गौतम ने हजमजिस्टी शाह जुम्मन गाजिउद्दीन हैदर के दरबार में देखा, जहां वो आवाज़ के शोबदे दिखाई थी। उसने चंपा को जुमेरात के रोज़ दरगाह हजरत अब्बास जाते देखा, मीलों और बागों में देखा, गोमती पर बजरे में तैरते देखा। हर तरफ चंपा थी। वो शनीला का जो पैगाम उसके पास लेकर आया था कब का भूल चुका था। उस रात जब वो चंपा के यहाँ से लौटा, आधी रात का गजर बज चुका था। नीचे सड़कें सुनसान पड़ी थी। गाना ख़त्म करने के बाद चंपा ने हाजरीन से इजाज़त चाही और कॉर्नश बजा लाने के बाद अपने कमरे की तरफ चली गई थी। चलते चलते रुक कर उसने नीलंबर से कहा था, आप ही बंगाले से आए हैं ना, फिर भी आते ही रहिएगा, हम गरीबों को भूल ना जाइएगा। उसके बाद महफिल बर्खास्त हो गई। अब गलियों में साए फिर रहे थे। सारा शहर सोता था। सिर्फ चौक के बालाखानों की रोशनियां जल रही थी, मगर अब वो भी एक एक करके बुझती जा रही थी। नवाब कुम्मन और दूसरे मौजूदीन अपने अपने हवादारों, तामजानों, पालकियों और बोचों पर सवार होकर अपनी महल सराओं की तरफ जा चुके थे। सोता हुआ शहर। इस समय गौतम नीलंबर हस्बे मामूल जागता था। वो तो अक्सर अपनी रातें जागकर गुजारता था। राजशाही में जहाँ उसका झोंपड़ा धान के खेतों में था, वो अपनी कोठरी में दिया जलाकर रात रात भर बंगाली पढ़ा करता था। बनारस में रात गए तक वो लैंप की रोशनी में संस्कृत का मुताला करता तो अजीब बातें उसके दिमाग में आती। माबादल तबैयात, ये जाने किस ज़माने की बातें थी और किस कदर गैर ज़रूरी। मगर गालीदास और भर्तरी हरी और राजशेखर पढ़कर वो सोच में खो जाता। क्या कभी ऐसा ज़माना भी था जब हम नेटिव लोग ऐसे काबिल होते थे? उसे यकीन ना आता। कलकत्ते में वो रात रात भर पढ़ता और फिर किताबों पर सर रख कर सो जाता। आज पहली मर्तबा रात को वुड्सवर्थ और शेले और कालिदास के मुतल्लिक सोचने की बजाय उसके दिमाग पर चंपा के तसव्वुर ने अपना तसल्लुत जमा लिया। उसे बड़ा गुस्सा आया, कोफत भी हुई। औरतों के मसले पर उसने बहुत कम सोचा था। राजशाही में जब 17 साल की उम्र में उसके माँ बाप उसकी शादी कर देना चाहते थे, वो बनारस पहुंच गया था। बनारस और कलकत्ते की तालिब इल्माना ज़िंदगी में हज़ारों मसरूफ़तें थी। आशिकी के लिए अभी बहुत वक्त पड़ा था। अभी तो उसे बीए करना था। बीए की डिग्री हासिल करना उसका मकसद हयात था। फिर मुमकिन है वो इंग्लिस्तान भी जा सके। लखनऊ की इस वेश्या से उससे मतलब। वो सर झुकाए सड़क पर आगे बढ़ता गया, हत्ता कि उसके कोहारों ने उसे आवाज़ दी, फैंस इधर है खुदावंद। वो मुड़ा और फैंस पर सवार होकर अपने जाए क़याम की तरफ चल दिया। दूसरे रोज़ से बादों के जाले शुरू हो गए। दिन भर वो रेजिडेंसी के दफ्तर में बैठा रहता। कभी कागजात लेकर आगा मीर वज़ीर आज़म के मकान पर जाता। कई बार वो शाही महल भी गया और हज मजिस्ट्री को अपनी आंखों से देखा, जो अंग्रेज़ बादशाहों का लिबास पहने, जो गौतम नीलंबर ने विलियम चहारम की तस्वीरों में देखा था। मुरस्सा कुर्सी पर बैठे थे और रेजिडेंट झुककर बड़े अदब से उनके कान में कुछ कह रहा था। दिन इसी तरह मसरूफियत और चहल पहल में गुजर जाता। रात क़यामत बनकर आती। रात जो चंपा की राजधानी थी, उस रात में गौतम नीलंबर दत्त का कोई दखल न था। उसकी ज़िंदगी और दुनिया में वेश्या का ख्याल ही कराहत अंगेज़ था। फिर वो सोचता, औरत जो दी भी है, लक्ष्मी, गौरी, उमा, जो माँ हैं और बहन और बीबी और बेटी,
اسے طویف نہیں ہونا چاہیے، یہ بڑی زیادتی ہے۔ پھر اسے خیال آیا، کہا جاتا ہے عورت تو محض دکھ سہنے کے لیے بنائی گئی ہے، اس میں عورت کی عظمت ہے جس کی ساری عمر مرد کی ٹہل کرنے میں بیت جاتی ہے، اور پھر بھی مرد اس سے خوش نہیں ہوتے۔ پتی ورتا عورتیں، بال ودھوائیں، یتیم لڑکیاں جن کو ورثہ نہیں ملتا، عورت جو گائے کی طرح بے زبان ہے، جو ستی ہو کر جل مرتی ہے، کہ اسی میں اس کی شان ہے۔ مگر اس چمپا کو دیکھو جو خود جل کر مرنے کے بجائے دوسروں کو جلا جلا کر مارتی ہے۔ ناستری سو تنترم، منو مہاراج میں لکھا ہے، عورت آزاد نہیں ہے بلکہ صحیح تھا۔ رامائن کی چھٹی کتاب میں تو یہاں تک لکھا تھا کہ خطرے کے وقت، شادی کے موقع پر اور عبادت کے سمے عورت باہر آ جائے تو قابل اعتراض نہیں، اور یہ بھی لکھا تھا کہ عورت کے وید پڑھنے سے بڑا انتشار پھیل سکتا ہے۔ سنتے ہیں کسی زمانے میں دیس کی عورتیں باکمال ہوتی تھیں، پڑھنا لکھنا جانتی تھیں، بے پردہ گھومتی تھیں اور جانے کیا کیا۔ اپنے گاؤں کی مسلمان عورتوں سے اس نے بھانومتی اور کنچن مالا اور قسم مالتی مالا اور رانی مینامتی کی جو روپ کتھائیں بچپن میں سنی تھیں، ان سب میں بھی پرانے وقتوں کی عورتوں کی بڑائی کے قصے تھے، لیکن یہ سب گپ تھی۔ بھلا ہماری عورتیں جو اس قدر جاہل اور پسماندہ ہیں کبھی بھی بہتر حالت میں رہی ہوں گی؟ یہ عقل میں نہیں آتا۔ ناستری سو تنترم، شہنشاہی اور جگیردارانہ سماج میں عورت کو آزادی محض اس وقت میسر ہوتی ہے جب وہ بازار میں آ کر بیٹھ جائے، تب اس کو عزت بھی ملتی ہے، دولت بھی، پھر اس کے لیے شعر و شاعری کرنا بھی جائز ہے، لکھنا پڑھنا بھی، ورنہ علیحدہ سے اس کی کوئی حیثیت نہیں۔ چمپا بائی اسی نظام کی پروردہ تھی، اور گوتم اس حیثیت کو سمجھنے سے قاصر تھا، کیونکہ وہ خود ان نئے متوسط طبقے سے تعلق رکھتا تھا جس نے ابھی ابھی جنم لیا تھا اور جاگیردارانہ ڈھانچے سے ہٹ کر اپنی اقدار الگ بنا رہا تھا، اور متوسط طبقہ بڑی شدت سے اخلاق پرست ہوتا ہے۔ منشی ہری شنکر کے ساتھ وہ ایک روز کشتی میں ندی پار کر کے مینڈوں کی لڑائی دیکھنے رمنا جا رہا تھا کہ معان اس کی نظر سامنے پڑی۔ ایک سنہرا بجرا آہستہ آہستہ تیرتا ہوا جا رہا تھا۔ دہائی ہے کمپنی بہادر کی، اس کے کانوں میں ایک نکری آواز آئی۔ اس نے پلٹ کر دیکھا، یہ چمپا کی آواز تھی جو دوسرے بجرے میں بیٹھی تھی۔ نیلمبر کو گھبرا کر اپنی طرف دیکھتے ہوئے وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ اگر وہ اہل لکھنؤ کی صحبت میں ذرا زیادہ رہ لیا ہوتا تو جواباً کہتا کہ حضور یہ فکریں ہم پر تیز کرتی ہیں، مگر وہ بالکل ہڑبڑا گیا۔ سامنے سے آغا میر کا بجرا آ رہا تھا، چند اور مرصع اور منقش کشتیوں میں عمرہ، وزراء، صاحبان عالی شان یعنی انگریز اور شہر کی نامی طوائفیں رمنا جا رہی تھیں۔ دریا پر مچھلی اور گھوڑے کی شکلوں کے بجروں کا میلہ سا لگا تھا۔ اتنے میں چمپا کی کشتی قریب آ گئی۔ ہماری کشتی میں آ جائیے، اس نے کہا، تاکہ آپ ان کو بھی لے ڈوبیے۔ ہری شنکر نے جواب دیا۔ اس کے بعد دونوں میں ضلع جگت شروع ہو گئی۔ ہنستے بولتے یہ سب گھاٹ پر پہنچے۔ بارادری کی طرف جاتے ہوئے ہمت کر کے گوتم نیلمبر نے طے کر ڈالا کہ جو فرض اسے شنیلا دیوی نے سونپا تھا اسے ادا کر کے کم از کم اپنے ضمیر کو ہلکا کر لے۔ جس وقت چمپا پائنچے اٹھا کر سیڑھیاں چڑھ رہی تھی، گوتم نیلمبر نے اس سے پوچھا، تم سرل صاحب کو جانتی ہو؟ وہ چپ رہی۔ چمپا بائی جی، میں نے تم سے جو سوال کیا ہے اس کا جواب دو۔ اچھا، جانتے ہیں، پھر تم سے کیا؟ ان کی بیوی ہے کولکتے میں۔ اسے توقع تھی کہ یہ سن کر چمپا کا رنگ فک ہو جائے گا، عرق ست اس کی پیشانی پر چمکنے لگے گا، مگر وہ اطمینان سے بولی، اچھا تو پھر جتنے لوگ ہم سے ملتے ہیں سب کی بیویاں ہوتی ہیں، ان کی ایک لڑکی بھی ہے۔ نیلمبر نے اور زیادہ اہمیت کے ساتھ کہا، سب کی لڑکیاں بھی ہوتی ہیں، تم اپنا مقصد بیان کرو۔ تم سرل صاحب سے قطع تعلق کر لو، یعنی اب کے سے جب سرل صاحب یہاں آئیں تو ان سے نہ ملنا، وہ ریزیڈنٹ بن کر یہاں آنے والے ہیں اگلے مہینے۔ چمپا ٹھٹک گئی اور ایک لمحے کے لیے اس بڑی دلچسپی سے دیکھتی رہی۔ آپ عجیب ہونک انسان ہیں حضرت، یہ کہیے کہ اب آپ کی ہم پر طبیعت آئی ہے۔ نیلمبر کو چکر سا آ گیا، حد ہو گئی بہیدگی کی۔ اس کا جی چاہا وہیں سے الٹے پاؤں واپس چلا جائے، مگر اب لڑائی شروع ہونے والی تھی، خلقت جمع ہو چکی تھی۔ بادشاہ سلامت اور اہل دربار اپنی کرسیوں پر فروکش ہو رہے تھے، بینڈ بجنا شروع ہو گیا۔ وہ جا کر ایک طرف کو چپکا کھڑا ہو گیا۔ واپسی میں اسے نواب کمن اور ریزیڈنٹ کے ساتھ تک گھاٹ آنا پڑا۔ بجرے میں چمپا کا ساتھ ہو گیا، اس کشتی میں اور کوئی نہ تھا۔ وہ اسے بڑی محبت کی نظروں سے دیکھتی رہی۔ سنو جی، اس نے دفتن کہا، ہم سرل صاحب کو 1000 دفعہ چھوڑ دیں گے، مگر تم ہم کو چھوڑ کر مت جاؤ، تم ہمیں بہت زیادہ بھا گئے ہو۔ وہ خاموش رہا۔ چمپا کی رنگت سرخ ہو گئی۔ تم نے سنا؟ ہم چمپا جس پر ایک عالم جان دیتا ہے، خود بے حیا بن کر تم سے یہ کہہ رہے ہیں، مغرور آدمی۔ وہ اسی طرح خاموش رہا۔ ڈوبتے سورج کی کرنیں اس کی آنکھوں میں تیزی سے جلملانے لگیں۔ اس نے آنکھیں بند کر لی۔ بجرا اب
76 منزل کے پاس پہنچ چکا تھا۔ ہم نے آج تک کسی سے یہ نہیں کہا، بدبخت مغرور آدمی، اپنے آپ پر زیادہ نازا نہ ہونا، یہ وقت بہت جلد گزر جائے گا۔ کشتی گھاٹ تک پہنچ گئی۔ گوتم نیلمبر نے آنکھیں کھول لیں، وہ اسے تیوری پر بل ڈالے غور سے دیکھ رہی تھی۔ پھر وہ ہنس پڑی۔ ہونک آدمی، اس نے پیار سے کہا، بات کرنے کی تم کو تمیز نہیں اور تم پر ہم عاشق ہوئے ہیں۔ یہ قدرت کا تماشا دیکھو۔ نیلمبر چپ چاپ بجرے پر سے اترا۔ چمپا نے اپنی سخپال کی طرف بڑھتے ہوئے کہا، ہمارے یہاں آؤ گے نا؟ از برائے خدا ضرور آنا۔ میاں نیلمبر صاحب، تم کو کیا کہہ کر پکاروں؟ پنڈت جی مہاراج، ورنہ پانڈے جی پچھتائیں گے، دال چنے کی کھائیں گے۔ نیلمبر دوسری طرف دیکھ رہے تھے۔ وہ اپنی اور ہری شنکر کی پالکی اور کہاروں کو ڈھونڈنے میں مصروف تھا۔ ہم سے ملو گے نا؟ نہیں، نیلمبر نے مختصر جواب دیا اور جلدی سے جا کر اپنی پالکی میں بیٹھ گیا۔ اس کے بعد وہ 3 دن تک نہیں سو سکا۔ اس دوران میں اس کے پاس چمپا کے متعدد پیغام آئے۔ اس قدر اچانک اس عورت نے یہ کیسا ناٹک کھیلا تھا، مگر عورت کے چرتر آج تک کون سمجھ پایا ہے؟ یہ لڑکی بڑے بڑے دنوان اور سورما جس کے ناز اٹھاتے تھے، اسے میری کون سی ادا آ گئی؟ منشی ہری شنکر نے فائلوں پر سے سر اٹھا کر اسے کہا، بھائی نیلمبر، ہمارے کاشی کے کبیر داس کہہ گئے، چھوئی موئی کامنی سب ہیں بس کی بیل، بیری مارے داؤں سے یہ مارے ہنس کھیل۔ مگر تم اس کے یہاں چلے کیوں نہیں جاتے؟ اس میں حرج کیا ہے؟ نیلمبر اوت کے اس لالا بائی کو نہ سمجھ پایا کہ چمپا کے یہاں جانے میں کیا حرج ہے۔ بھگوان نے ناری ہمارا جی بہلانے کے لیے تو بنائی ہے، ہری شنکر نے پھر کہا۔ نیلمبر نے حیرت سے اسے دیکھا۔ ناری تو بڑی مقدس چیز ہے، اسے تم دل کا بہلاوا سمجھتے ہو؟ اس نے کہا۔ ارے میاں، ہری شنکر نے حقے کا کش لگا کر ہنس کر جواب دیا، ہم نے اس کوچے میں بڑے بڑے جٹا دھاری برہمن چکر لگاتے دیکھے ہیں، تم کس کھیت کی مولی ہو؟ نیلمبر اٹھ کر باہر آ گیا اور ریزیڈنسی کے باغ میں بلا مقصد ٹہلنے لگا۔ مالی مولری کی چھاؤں میں چلم پیتے تھے اور شاگرد پیشے میں کہاروں کی محفل میں کٹورا چل رہا تھا۔ گارڈ ہاؤس کے برآمدے میں منڈیا ون چھاؤنی سے آئے ہوئے 2 گورے شراب کے نشے میں دت ایک دوسرے سے لڑ رہے تھے۔ اتنے میں اسے ٹیلے کی ڈلان پر زرد رنگ کا ایک دوپٹہ اوڑھے جمنا مہری اوپر چڑھتی نظر آئی۔ جمنا مہری جو چمپا کی پیغامبر تھی، وہ خاموشی سے پھر اندر چلا گیا۔ کوار کا مہینہ لگ چکا تھا اور الہ آباد میں جہاز کلکتے جانے کے لیے تیار کھڑے تھے۔ کاغذات کا پلندہ سنبھال کر وہ واپس لوٹنے کے لیے تیار ہوا۔ جب وہ ناکے کی طرف جا رہا تھا، یکایک اس نے گاڑی بان سے پوچھا، یہ سڑک کس طرف جاتی ہے؟ نخاس خداوند، ادھر گاڑی موڑ لو۔ بہت خوب خداوند۔ شکرم چمپا کے مکان کے سامنے جا کر ٹھہر گئی۔ وہ آہستہ آہستہ قدم رکھتا اوپر گیا۔ چمپا سہنچی میں بیٹھی تھی۔ نیلمبر کی آواز سن کر اس کا رنگ سفید پڑ گیا۔ تم آ گئے؟ نہیں، میں جا رہا ہوں۔ 2 گھڑی رک جاؤ، دودھ کھاؤ گے؟ شربت منگوا دوں؟ اس کا تامل دیکھ کر اس نے کہا۔ برہمن کی دکان سے جلپان منگوا دوں؟ مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں۔ مجھے معلوم ہے تمہیں کسی چیز کی ضرورت نہیں، میں صرف تم کو خدا حافظ کہنے آیا تھا۔ خدا حافظ۔ وہ دروازے میں ٹھٹکا رہا۔ ہمارے شہر کا دستور ہے، دعا دیتے وقت کہتے ہیں، سوا غم حسین کے خدا کوئی غم نہ دے۔ یہ دعا میں تم کو نہیں دے سکتی۔ تم حسین کا غم بھی نہیں جانتے، تم تو جانتے ہی نہیں، غم کہتے کسے ہیں؟ سنو چمپا، نیلمبر نے دھیرے سے کہا، تمہاری زندگی اتنی رنگین ہے، بہت جلد تم مجھے بھول جاؤ گی۔ کس چکر میں پڑ گئی؟ میرا اور تمہارا کیا ساتھ ہے؟ ہاں، میرا اور تمہارا کیا ساتھ ہے بھلا؟ تم نے آج تک مجھے اپنا ہاتھ بھی نہیں چھونے دیا۔ ہمارے یہاں کے ہندو تو اتنی چھوت چھات نہیں کرتے۔ سنو، اس نے چمپا کو پھر سمجھانے کی سعی کی، تم کو میں اس لیے پسند ہوں کہ ان سب لوگوں سے مختلف ہوں جو تمہارے ماحول سے تعلق رکھتے ہیں۔ انوکھی چیز ہر ایک کو باتی ہے۔ کیا تمہارے دیس میں لڑکیاں نہیں ہوتی؟ اس نے سادگی سے سوال کیا۔ نیلمبر کو ہنسی آ گئی۔ ہوتی کیوں نہیں، مگر تمہاری جیسی نہیں۔ اچھا، اب میں چلتا ہوں۔ اللہ، کس قدر تنتنا ہے! معلوم ہوتا ہے راجہ جاؤ لال کے جانشین آپ ہی ہیں۔ چمپا نے ہنسنے کی کوشش کی۔ اندھیرا تیزی سے پھیلنے لگا۔ شہر میں چاروں طرف پن شاخے چڑھائے گئے، فانوس جگمگائے، کندیلیں جلیں۔ نیچے سڑک پر سے ایک بارات گزر رہی تھی۔ تخت رواں پر ناچ ہوتا جا رہا تھا۔ ماہی مراتب کی قطار میں لڑکے بالے اور شہدے اچھلتے کودتے چل رہے تھے۔ دوسرے تخت رواں پر سوانگ اور کرتب ہو رہے تھے۔ روشن چوکی بج رہی تھی۔ مشعلوں کی روشنی بالاخانے کی کھڑکیوں پر آ کر پڑی۔ اس روشنی میں چمپا کا کامدانی کا دوپٹہ جک جک کرنے لگا۔ نیچے ڈومنیاں سوہا گاتی جا رہی تھیں۔ چمپا کھڑکی میں آ کر بارات دیکھنے لگی۔ جانے کس سبھاگن کی بارات ہے، اس نے کہا۔
नीलम्बर ने पलट कर उसे देखा। वो कह रही थी, उसकी मांग में सिंदूर होगा, पैरों में मेहंदी, नाक में सुहाग की नथ। उसने आहिस्ता से अपनी मांग को छुआ जिसमें अफशां चुनी थी, लेकिन जो सिंदूर से आ रही थी। अब ये फिर नाटक खेल रही है। गौतम नीलम्बर ने परेशान होकर सोचा। आदमी इस कदर का कठोर होता है, चंपा ने कहा। हमेशा से औरत और मर्द एक दूसरे पर ये इल्ज़ाम रखते आए हैं। ये तकरार भी फजूल है। तुम अभी जा रहे हो? हाँ, सुबह होते होते लखनऊ से बहुत दूर निकल चुके होगे। हाँ, ये दोहा सुना है, सजन सकारे जाएंगे और नैन मरेंगे रोए, बदना ऐसी रैन करो कि भोर कभी ना होए। नीलम्बर खिड़की में से नीचे देखने लगा। शहर का शहर किसी मेले के लिए एक सिमत को रवां था। गलियों में संडे मूछों पर ताव देते अकड़ते फिर रहे थे। कलमा कनियाँ, हबशने, हड़ूंगियाँ, चूने वालियाँ, कस्बाती पात्रे, छन छन करती टोलियाँ बनाए बाग की तरफ जा रही थी। बांके अपनी तलवारें चमका रहे थे। मदकिए, चरसिए, बंगड़िए चंडू खानों में जमा थे। चौतरफा गुल मचा था। दुनिया किस कदर रंगारंग जगह थी। इस दुनिया को बर्तरी हरी ने रंग भूम कहा था। इस रंग भूम पर एक बेमैनी नाटक ये भी खिला जा रहा था। अंधेरा छाने लगा। उसकी शक्रम नीचे मुंतजर खड़ी थी। भागो मियाँ भागो यहाँ से जल्दी, कलकत्ते का रास्ता खोटा होता है। कलकत्ते चलो, तुम्हारा ठिकाना वहीं है और मैं देखता हूँ कि तुम्हारे कदम लटखड़ा रहे हैं। फिर वो जल्दी से अपना कागजात का बक्चा संभाल कर तेजी से जीने से उतरा। उसने एक बार भी पलट कर न देखा और सीधा शक्रम में पहुँच कर दम लिया। गाड़ी के पहियों ने सड़क के पुख्ता फर्श पर शोर मचाना शुरू किया। बारात का हंगामा अभी बाकी था। भीड़ में से निकलती शक्रम आगा मीर की ड्यूटी तक पहुँच गई। नौमर कोचबान, हटिएगा मेहरबान, ज़रा बच के किबला की हाँक लगाता शहर के बाहर निकल आया। अब वो हजरतगंज की मानूस सड़क पर से गुजर रहे थे, जिसके दोनों तरफ ऊंची गोतक वज़ा की अंग्रेजी इमारतों में कोमल जलते थे। सड़क पर सवारी की गाड़ियां और घोड़े और हाथी और पालकियां गुजर रही थी। ये रास्ता निस्बतन सुनसान था। वो नाके पर पहुंच गए। जामन के नीचे चंद बैरागी बैठे थे जिन्होंने पुरसरार आंखों से नीलम्बर को देखा। उनमें से एक वही था जिसे नीलम्बर ने पहले रोज ताका था। अम्बे भवानी के मठ के सामने ऊद सलगा रहा था। गाड़ी से उतरकर वो 2 कदम आगे बढ़ा और उसने मूर्ति को गौर से देखा। माता को वो काली के रूप में जानता था। अब वो शुक्रगुजार हुआ कि माता ने उसे अपने जोगमाया दरगाह का एक रूप के भी दर्शन करा दिए। माँ, मैंने तुम्हारी ये लैला भी देख ली। अब वापस जाता हूँ। अपनी शक्ति से इसी तरह मेरी हिफाजत करती रहना। उसने हाथ जोड़कर सर झुकाए हुए आहिस्ता से कहा। एक जोगी जिसने पहले रोज उससे बात की थी उससे गोया हुआ, बड़ी जल्दी वापस जाते हो। शराब के साहल पर ताखीर करना अक्लमंदी नहीं। ये तुम्हारा शहर शराब का शहर है। नीलम्बर ने लखनऊ की रोशनियों की तरफ इशारा करके कहा। दूर मच्छी बूंद में चौथे पहर का गजर बजा। बैरागी ने उसे ध्यान से देखा। शराब की हकीकत इतनी आसानी से समझ में नहीं आ जाती बच्चा। बाबा, नीलम्बर ने रोक कर कहा, जो लोग माया ने अपने 10 हाथों से मुझे अपनी ओर खींचना चाहा, लेकिन देखो मैं सही और सालम वापस लौट रहा हूँ। हम में से कोई सही और सालम नहीं है। हम सब कुम्हार के खिलौने हैं और हर समय टूटते फूटते रहते हैं। अपनी मजबूती पर नाजा ना होना। फिर उसने थोड़ी सी मट्टी उठाकर उसे सूंघा। देखो इसमें कितनी खुशबू है। इस मट्टी को ले जाओ, कटक में जोगमाया का मंदिर है, उसमें चढ़ा देना। नीलम्बर ने हाथ बढ़ाकर मट्टी लेने में पसो पेश किया। ये गोरखनाथ का जोगी फिर अपने गोरख धंधे दिखा रहा था। ले लो, ये लखनऊ की मट्टी है, इसे अपने साथ ले जाओ, क्योंकि इस शहर का जादू ये है, छट जाए तो बेतरह याद आता है। जोगी बड़ी शुस्ता जबान बोल रहा था। बाबा, तुम बैरागी क्यों बन गए? नीलम्बर ने पूछा। तुम मुझे जानते हो? जोगी ने जरा घबरा कर पूछा। नहीं, मैं तो किसी को भी नहीं जानता। हाँ, जानना बहुत मुश्किल है और जानने वाला को कौन जान लेगा, जोगी ने कहा और आंखें बंद कर ली। नीलम्बर ने अनपशद में ये जुमला पढ़ा था। बैरागी बहुत पढ़ा लिखा मालूम होता था। नीलम्बर के जज्बा तजस्सुस में इजाफा हो गया। बाबा, मैं क्या पूछ सकता हूँ तुम कौन हो? क्यों, क्या तुम्हारा भी इसी राह पर चलने का इरादा है? अरे नहीं तो क्यों जी, फरंगी की जासूसी करते हो? नीलम्बर के दिल पर यह बात मोगरी की तरह जाकर पड़ी। जोगी के लहजे में अथाह हकारत थी। मैं फरंगी की जासूसी नहीं करता, उसने अजरदा लहजे में कहा। सच कहते हो? जोगी ने उसकी आंखों में आंखें डालकर पूछा। हाँ, बिल्कुल सच। अच्छा तो सुनो, मैं राजा बीनी बहादुर का बेटा हूँ। राजा बीनी बहादुर का नाम सुना है? वो मिर्ज़ा जलालुद्दीन हैदर नवाब शुजाउद्दौला के नायब अल सल्तनत थे, जो जनाब अली नवाब ओद और अलीजा नवाब बंगाल के साथ जी तोड़कर तुम्हारे साहबान अली शान की फौज से लड़े थे।
गंगा के किनारे एक तरफ मेरा बहादुर बाप और बनारस का राजा बलवंत सिंह और गोसाई हिम्मत बहादुर और रोहिले थे। दूसरी तरफ फरंगियों का लश्कर गोसाई हिम्मत बहादुर के नांगे जान हथेली पर रख कर लड़ रहे थे। दनादन समरू की तोप चलती थी, मगर फरंगियों ने मेरे बाप की फौज पर अचानक हमला कर दिया। गोलियों की बाढ़ और तलंगों की जोश में हमारे लश्कर के कदम उखड़ गए। मेरा बाप घोड़े पर सवार एक एक को पुकारता फिरा, अरे कम बख्तों किधर भाग रहे हो। जनाब आली ने ललकार ललकार कर सरासमीगी से कहा, तुम मुगल कहलाते हो और मैदान छोड़कर भागते हो। मगर हमारी फौज दरगावती नदी पार करके भाग खड़ी हुई। हजारों नदी में डूब गए हिंदुस्तान में, पर क्यामत गुजर गई। वो जरा कि जरा दम लेने के लिए रुका। जोश के मारे उसका चेहरा सुर्ख हो रहा था, फिर ये सुर्खी उदासी में तब्दील हो गई। उसने आहिस्ता से कहा, तुम्हारी फरंगी सरकार ने उसी वक्त देख लिया कि इस कौम में इत्तफाक जाता रहा। अलीजा और जनाब अली ही में आपस में फूट पड़ गई। फरंगियों ने देखा ये सब लोग दूसरे की चुगली खाते हैं, एक दूसरे के खिलाफ शिक्के लिखकर एक तरफ बादशाह अली गोहर को दिल्ली भेज देते हैं, दूसरी तरफ कलकत्ते से शरायत करने पर आमादा है। ये कैसा जलील मुल्क है। इन सब का एक दूसरे से इतबार उठ गया है। मेरा बाप जनाब अली का सबसे ज़्यादा नमक हलाल और वफादार मुलाजम था। दुश्मनों के बहकाए में आकर जनाब अली ने उसको नमक हराम तस्वर फरमाया और उसकी सज़ा के दर पे हुए। अरे नीलंबर के मुंह से निकला। जनाब अली ने मंडिया वन छावनी में मेरे बाप के खैमे में क्या फरमाया और खाने के बाद मेरे बाबा से कहा, राजा तुम भी इस वक्त शिकार को चलो। उन्होंने अर्ज़ की, गुलाम ने बदौलत हजूर बहुत से शिकार देखे हैं। फरमाया, आज का शिकार बहुत अजीब व गरीब है, ऐसा कभी न देखा होगा। जो दम है गनीमत है। वो बाबा को अपनी खवास में बैठाकर अपने लश्कर की तरफ चले। बाबा समझ गए कि ये मेरा दाम गिरफ्तारी है, मगर क्या कर सकते थे, हुक्म हाकम मुकद्दम था। अली जनाब के हुक्म से बाबा की दोनों आंखों में नील की सलाइयाँ फेर दी गई। उनका इलाका जबत सरकार हुआ। 1300 घोड़ों, 18 हाथी और पूरे तोपखाने के अलावा एक वसी जिम्मेदारी के मेरे बाबा मालिक थे। मैं सिर्फ इस मर्ग छाला का मालिक हूँ। जोगी खामोश हो गया। नीलंबर मबहूत बैठा के साथ सुनता रहा। जोगी ने आग में एक लकड़ और डाल दिया और कहा, शराब की हकीकत तो मैंने जानी है, तुम उसकी हकीकत को क्या जानो। तुम इसी चक्कर में शामिल हो और रहोगे। मुझे सल्तनतों के बनने और बिगड़ने, कंपनी की खुशी और नाखुशी, बादशाह के अत्ताब, किसी चीज़ की परवाह नहीं। मेरे बाबा को अंधा कर दिया गया था, मुझे अंधा कौन कर सकता है सिवाय मेरे खुद के। जाओ, अब तुमको देर होती है। कटक में जब जोग माया के मंदिर में जाओ तो देखना कि उसके चारों तरफ बरामदे हैं और इन अनगिनत दरवाजे, और एक दरवाजे के बाद दूसरा दरवाज़ा खुलता है, उसके बाद तीसरा। इस तरह की भूल भुलैयाँ और गुलाम गर्दिशें चारों तरफ बनी हैं जिनसे इंसान निकल नहीं सकता। तुम समझते हो कि तुम उस भूल भुलैया से निकल आए हो, मगर तुम गलती पर हो। जाओ। नीलंबर उठा। झुक कर उसने जोगी के कदमों के पास से मिट्टी उठाई और बारी बारी कदम रखता शकरम में आन बैठा। गाड़ीबान ने बागें सीतापुर जाने वाली सड़क की तरफ मोड़ ली। मान पुल के नज़दीक शकरम रुक गई। गाड़ीबान नीचे उतरा। सामने एक अंग्रेज़ फौजी घोड़े से उतरकर एक राहगीर को कोड़े लगा रहा था और अंग्रेजी में गालियां देता जाता था। ये मंडिया वन छावनी थी। चारों तरफ अंग्रेज़ों की कोठियां थी और फौज का मेस और गिरजा और फौजी अस्पताल। गोरा राहगीर को अच्छी तरह पीटने के बाद घोड़े पर सवार होकर अंधेरे में गायब हो गया। साले हमारा ही खाते हैं, हम ही पर गुराते हैं। गाड़ीबान ने, जिसका नाम गंगादीन था, गुस्से से कहा। शाह जुम्मन के वक़्त में ये अंधेरा। वो बड़बड़ाता रहा। गौतम नीलंबर फिर अपने ख्यालात में खो गया। रात गए वो राजा ने किट राय की बनवाई हुई एक धर्मशाला में उतरे। गंगा दीन अब तक बड़बड़ा रहा था, रेजिडेंसी के सिपाही और हरकारों को देखकर जो नीलंबर के साथ शकरम से उतरे थे। धर्मशाला में चहमगोइयाँ शुरू हो गई। बंगाली बाबू हैं, कलकत्ते जा रहे हैं, अंग्रेजी जानत हैं, उनसे पूछो हमारी मालगुजारी में कंपनी बहादुर कब कमी करेगी। सुना है नए कानून लंदन में बने हैं, यहाँ भी लागू होंगे। उन बेचारे को क्या मालूम क्यों नहीं बंगाल और ओद में एक एक कानून लागू होवत हैं। ए बाबू साहब, मालगुजारी में कमी करवाइए, हमारी तो कमरे टूट गई। आंगन के पुख्ता फर्श पर नीलंबर के चारों ओर मजमा लग गया। ये सब आस पास के देहात के किसान थे जो अपने अपने मुकदमे और फरियादें लेकर दारुल सल्तनत जा रहे थे। एक बूढ़ा फौंस कस्बाती जमींदार लाठी टेकता नीलंबर के करीब आकर बैठ गया। कौन जात हो? उसने चिराग की रोशनी में नीलंबर को देखते हुए पूछा। बरहमन। बूढ़े ने नीलंबर के पांव छुए। ठाकर मेरे गाँव चले चलो तो तुम्हारी सेवा करूं। मेरा मकान यहाँ से कुछ भर है। मुझे सुबह सवेरे ही सफ़र पर रवाना होना है बाबा। सेवा तो मुझे तुम्हारी करनी चाहिए। मेरे लायक कोई खिदमत बताओ।
نیلمبر نے کہا، اس کا دل بھرا ہے۔ یہ لوگ سب کے سب کتنے معصوم بولے تھے۔ اسے دکھ ہوا کہ وہ عہد پوری چھوڑ کر جا رہا ہے۔ ٹھاکر بوڑھے نے چاروں طرف دیکھ کر آہستہ سے کہا، اپنی انگریزی سرکار سے کہو ہم پر زیادہ ظلم نہ توڑے۔ وہ خاموش ہو گیا۔ نکھلوئے سے آتے ہو نا؟ ہاں۔ ہواں ہمرے بادشاہ کے درشن کیے؟ ہاں۔ ہمرے بادشاہ کو کمپنی بہادر نے روپے کے لیے تنگ کر رکھا ہے، پتہ نہیں؟ ٹھاکر تم کو معلوم ہے؟ اب بوڑھے نے زیادہ جوش سے بولنا شروع کیا۔ کمپنی بہادر نے وچن ہمارے بادشاہوں کو دیے اور ایک ایک کر کے سب کو توڑا۔ تم کو معلوم ہے بکسر کی ہار کے بعد جناب عالی سے؟ اے لیجئے۔ یہ پھر بکسر اور جناب عالی کا قصہ شروع ہو گیا۔ بوڑھے نے نیلمبر کو لہجہ بھر کے لیے دیکھا۔ تم کو ان قصوں سے دلچسپی نہیں ہوگی، لیکن یہ گاؤ ہمارے دلوں پر لگے ہیں اور یہ گاؤ تازہ ہیں۔ ہمارا دیس کمپنی بہادر نے تاراج کر کے رکھ دیا ہے۔ تم کو معلوم ہے بکسر کی ہار کے بعد جناب عالی سے انگریزوں نے لکھا پڑی کی تھی کہ وہ 35,000 سے زیادہ فوج نہیں رکھیں گے۔ اب منڈیاؤں میں عالم دیکھو۔ آصف الدولہ بیکنٹھ باشی کلکتے لکھا، انگریزی فوج سارے ملک کی آمدنی کھا گئی، گھر کے آدمیوں کو کھانے کو نہیں بچتا، کھیت اجڑ گئے، فرنگی افسر خود کو ملک کا مالک سمجھتے ہیں۔ کب تک میرے گلے پر یہ چھری رہے گی؟ کل اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ ہم غریب سے غریب تر ہوتے چلے گئے۔ ٹھاکر ہم بہت دکھی لوگ ہیں۔ جب منرو نے حملہ کیا ہمارے سپاہی یا حسین کہہ کر وتے جاتے تھے اور لڑتے تھے۔ اس طرح ہم نے فرنگیوں سے جنگ کی، مگر اس کا کچھ فائدہ نہیں، مقابلے کا کوئی فائدہ نہیں۔ پر اب ہمارے پاس کمپنی کے خزانے میں دینے کے لیے اور کچھ باقی نہیں رہ گیا۔ وہ خاموش ہو گیا۔ نیلمبر چپ چاپ بیٹھا چراغ کی لو دیکھتا رہا۔ دوسرے حلقے میں چند کسان بیٹھے نواب سعادت علی خان مرحوم کی خوش انتظامی کا تذکرہ کر رہے تھے، جنہوں نے اپنے دور حکومت میں ملک کی بگڑی بنا دی تھی۔ مگر شاہ زمن بیچارے اب کیا کر سکتے ہیں، اس کے بس میں کچھ نہیں، وہ کہہ رہے تھے۔ چراغ کی لو ہوا میں جلملایا کی۔ نیلمبر دیوار سے پیٹھ لگا کر بیٹھ گیا۔ چاندنی رات تھی۔ منڈیر پر بیٹھے چند نوجوانوں نے برہا گانا شروع کر دیا۔ نیلمبر نے دیکھا کہ اس ملک کا بچہ بچہ، بوڑھا جوان، ہندو مسلمان اپنے بادشاہ پر جان چھڑکتا تھا۔ جوگی جس نے اپنے باپ بینی بہادر کا قصہ اسے سنایا، اسے بھی یہاں کے بادشاہ یا اس حکومت سے نفرت نہیں تھی۔ وہ تو غالباً شجاع الدولہ سے بھی خفا نہ تھا جس نے اس کے باپ کو اندھا کروایا۔ اس کا محض یہ خیال تھا کہ دنیا مایا جال ہے اور اس میں یہی کچھ ہوا کرتا ہے۔ دوسرے یہ کہ ملک خدا کا تھا اور حکم بادشاہ کا، اور بادشاہ کی اطاعت سب کا دھرم تھا۔ یہ سب لوگ اپنے بادشاہوں پر عاشق تھے۔ ہر زبان پر آصف الدولہ اور سعادت علی خان کے قصے تھے۔ آصف جس نے اپنی سخاوت سے قہاروں کو پالکیوں پر سوار کرا دیا، اور سعادت جس نے حسن انتظام سے ملک کے خالی خزانوں کو دوبارہ پر کر دیا، اور یہ سب لوگ اودھ کے یہ سارے باشندے جن سے نیلمبر ملا، فرنگی سے شدید نفرت کرتے تھے۔